बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका पीयूसी सेकेंड ईयर के वो स्टूडेंट्स जिसकी लैंग्वेज उर्दू लैंग्वेज है, ये पेपर उनके लिए, ये वीडियो उनके लिए तैयार किया गया है ताकि उनको पढ़ने में आसानी हो। आपको मालूम है कि ये 2024 और 25 का मॉडल पेपर है, ये मॉडल क्वेश्चन पेपर, और ये तीसरा मॉडल क्वेश्चन पेपर है। इससे पहले दो मॉडल क्वेश्चन पेपर के वीडियोस अपलोड किए गए हैं, आप वो भी देखें। और ये तीसरा मॉडल क्वेश्चन पेपर है, आप ये वीडियो भी देखें और खुद भी देखें और दूसरों तक शेयर भी करें। और एक गुजारिश ये है कि इसके जितने भी हिस्से हैं पूरे सिलेबस के, उन सारे हिस्सों के वीडियोस भी अपलोड है, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मौजूद है। आप वो सारे हिस्से के वीडियोस भी देख सकते हैं सेक्शन वाइज। ये देखिए, क्लास सेकेंड ईयर पीयूसी, सब्जेक्ट है उर्दू। और एकेडमिक ईयर 2024-25 है ये, और 80 मार्क्स का है। नंबर ऑफ क्वेश्चन है 49। तो चलिए हम शुरू करते हैं। जरूरी हिदायत, तमाम सवालात के जवाबात मतलूब हैं। नंबर 2, हर सवाल के मुहाजी निशान दर्ज हैं। हर सवाल के मुहाजी यानी बाजू में, ये सवाल है, इसके बाजू में मुहाजी माने बराबर में, बाजू में सवाल दर्ज है कि इस क्वेश्चन के कितने मार्क्स हैं। इस सवालिया पर्चे के 4 हिस्से अलिफ, बा, जीम और दाल हैं, और इनमें से हिस्से अलिफ के सवालों के जवाबात जो पहली मर्तबा लिखे गए हैं, सिर्फ उन्हीं की जांच होगी। जी, ये है, देखिए, ये तो सिर्फ क्वेश्चन पेपर है। इंशाल्लाह इस वीडियो में हम इसके आंसर भी पढ़ेंगे। जितने भी मॉडल क्वेश्चन पेपर थे, उन तमाम के तमाम जवाबात के साथ वीडियोस थे, वो सवालिया पर्चे भी थे और जवाबात के साथ थे। ये वीडियो में भी हम इंशाल्लाह इस मॉडल क्वेश्चन पेपर के पूरे जवाबात पढ़ेंगे। देखिए, ये है फर्स्ट पेपर है, ये पेज नंबर 1। उसके बाद ये पेज नंबर 2। इंशाल्लाह जब जवाबात शुरू होंगे तो आपको पढ़ने में आसानी होगी। ये क्वेश्चन पेपर का सेकंड पेज है। उसके बाद देखिए, ये थर्ड पेज है जो आपको दिखाई दे रहा है। इंशाल्लाह क्वेश्चन आंसर के साथ पूरा पढ़ेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद ये फोर्थ पेज है, इसमें हिस्से जीम है, देखिए। और ये है फिफ्थ पेज। बस ये 5 पेज क्वेश्चन पेपर में रहेंगे इंशाल्लाह। अभी हम इस क्वेश्चन पेपर आंसर के साथ पढ़ेंगे। ये है आपके स्क्रीन पर मॉडल क्वेश्चन पेपर नंबर 3 विथ आंसर। ये पूरे आंसर के साथ है। अभी हम पढ़ना शुरू करेंगे इंशाल्लाह। देखिए, ये हिस्सा अव्वल है जिसमें क्वेश्चन नंबर 1 है। देखिए, अलिफ, दर्जे झेल सवालों के दिए गए मुतबादिल जवाबात में से सही जवाब चुनकर लिखिए। और ये कितने मार्क्स का है? 5 मार्क्स का है। नंबर 1, टीपू के मोतमद खुसूसी हैं। 4 ऑप्शन है, इसमें से कौन है? इसका सही ऑप्शन लिखना है आपको। नंबर 1, श्रीनिवास राव और अप्पाजी राम। नंबर बी, सेक्शन बी, शेमा आयंगा या और नरसिंगा राव। ये रहा गलत है या। सेक्शन सी, नायक राव और नाटक संगाना। सेक्शन डी, सुब्बा राव और पूर्णिया। इसमें से सही जवाब है, यहां पे जवाब लिखा हुआ है, देखिए। सेक्शन ए है श्रीनिवास राव और अप्पाजी राम। ये दोनों टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के मोतमद खुसूसी थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है, मिंटू की जबान पर यह लफ्ज चढ़ा हुआ था। ऑप्शन ए, ओ गॉड। ऑप्शन बी, हाय अल्लाह। ऑप्शन सी, फ्रॉड। ऑप्शन डी, ओ लॉर्ड। इसका जवाब है, देखिए, ऑप्शन सी, फ्रॉड।
मिंटू हमेशा यही कहा करते थे, ये फ्रॉड है, फ्रॉड है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3, अरब स्प्रिंग के दौरान सोशल मीडिया ने क्या किरदार अदा किया? ऑप्शन ए, जमहूरियत के खिलाफ मुहिम चलाई। ऑप्शन बी, मजालिम और इस्तेहसाल के खिलाफ आवाज बुलंद की। ऑप्शन सी, खबरों की तदरीज व तरवीज की। ऑप्शन डी, कारोबारी इश्तेहारात में इजाफा किया। इसका जवाब है, देखिए ऑप्शन बी, मजालिम और इस्तेहसाल के खिलाफ आवाज उठाई। क्वेश्चन नंबर 4, पुराने जमाने में अदब की जबान में यह खुसूसियत थी। इसके भी 4 ऑप्शन है, देखिए। ऑप्शन ए, जबान सादा और आम फहम थी। ऑप्शन बी, जबान ज्यादा जज्बाती और मुतरन्नम थी। ऑप्शन सी, जबान सिर्फ अफसानवी और ख्याली थी। ऑप्शन डी, जबान खालिस इल्मी और तकनीकी थी। इसका जवाब है, जबान ज्यादा जज्बाती और मुतरन्नम थी। ऑप्शन बी है इसका जवाब। आप अपने असातिज़ा और लेक्चरर से भी मालूम कर ले कि जवाब सही है या नहीं है। और एक उसके बाद सवाल है, क्वेश्चन नंबर 5, अबुल कलाम आजाद के खत में महमूद साहब के गोरियाओं और मेनों के साथ मेनुओं के साथ तामुल को बयान करते हुए आप क्या समझते हैं कि यह कहानी क्या कहती है? उसके भी 4 ऑप्शन है, देखिए। ऑप्शन ए, मोहब्बत और तवाज़ुन की कदरें। ऑप्शन बी, मुख्तलिफ परिंदों के रवैये की वजाहत। ऑप्शन सी, इंसानी जिंदगी की पेचीदगियां व मसाइल। ऑप्शन डी, हैवानात के आदात का मुताला। इसका जवाब है, सही जवाब ऑप्शन ए, मोहब्बत और तवाज़ुन की कदरें। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 है, देखिए। कौसैन में दिए गए जवाबात में से सही जवाब चुनकर इन कहावतों की खाली जगहों को पुर कीजिए। ये 5 मार्क्स की बिट है। ये ऑप्शन से देखिए यहां पे, ये क्वेश्चन से, पानी में रहकर डैश से बेर, 100 सोनार की डैश लोहार की। यहां पे हम आंसर पढ़ेंगे, आंसर में आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। इसके जवाब है, देखिए। ये पानी में रहकर मगरमच्छ से बेर, 100 सोनार की एक लोहार की, घड़ी में तोला घड़ी में माशा, एक अनार 100 बीमार, ऊंची दुकान फीका पकवान। आप यहां देखें, ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे ऑप्शन है, इन ऑप्शन में से कौन सा आंसर कहां पर सूट होता है वो आपको डिसाइड करना है, लिखना है। चलिए हम आगे बढ़ेंगे। उसके बाद तीसरा सवाल है, जीम, अलिफ और बा को जोड़कर मुरक्कब अल्फाज बनाइए। यह है अलिफ और ये साइड है बा। अल्लाह करे जोर कलम और ज्यादा, पद ये है बा में, कोई शय मतलूबा मकदार से कम दस्तयाब हो। हिम्मत मर्दा मदद खुदा, दौलत और इज्जत जाती रही मगर गुरूर में कमी नहीं आई। ऊंट के मुंह में जीरा, काम में कोशिश शर्त है अल्लाह जरूर मदद करता है। ये पूरे क्वेश्चन है, हम आगे देखेंगे इसके जवाब। ये देखिए, ये अलिफ है, ये बा है, उसके जवाब है ये पूरे। अल्लाह करे जोर कलम और ज्यादा, ये कब कहा जाता है? तहरीर के हुनर में तरक्की की दुआ जब देना हो तो ये कहा जाता है। ऑप्शन 12, हिम्मत मर्दा मदद खुदा, काम में कोशिश शर्त है अल्लाह जरूर मदद करता है। नंबर 13, ऊंट के मुंह में जीरा, कोई शय मतलूबा मकदार से कम दस्तयाब हो। जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे, जमीन ने अजीम शख्सियतों को निगल लिया है। रस्सी जल गई पर बल नहीं गया, दौलत और इज्जत जाती रही मगर गुरूर में कमी नहीं आई। उसके बाद पहले हिस्से का ही चौथा सवाल है, देखिए। जेल के सवालात के जवाबात एक लफ्ज या एक जुमले में लिखिए। ये भी 5 मार्क्स के हैं। लाडली ने अपने हिस्से की पूरियां कहां छुपा रखी थी? जवाब, लाडली ने अपने पूरियां अपने गुड़ियों की टोकरी में छुपा रखी थी। नंबर 17, मजमून नवेस ने तुर्की के किस मशहूर जरीफ का जिक्र किया है? जवाब, मजमून निगार ने तुर्की के मशहूर जरीफ किरदार मुल्ला नसीरुद्दीन का जिक्र किया है। नंबर 18, फारूकी साहब के मुताबिक उर्दू अदब की कौन सी सिर्फ ज्यादा तरक्की याफ्ता है? उसका जवाब है, देखिए। फारूकी साहब के मुताबिक उर्दू अदब की सिन्फ गजल
اردو زبان کی سب سے زیادہ مقبول، دلکش اور ترقی یافتہ صنف ہے؟ نمبر 19، وہ کون سا کھیل ہے جس میں کرسیاں کم اور بیٹھنے والے زیادہ ہوتے ہیں؟ جواب، وہ کھیل میوزیکل چیئر کہلاتا ہے۔ نمبر 20، سفر کے سامان کی کل تعداد کتنی ہوئی؟ جواب، سفر کے سامان کی کل تعداد 32 ہوئی۔ اس کے بعد پہلا حصہ ختم ہو چکا ہے، یہاں سے دوسرا حصہ بعد شروع ہو رہا۔ اس میں کوشچن نمبر 1 ہے، دیکھیے، الف، ذیل میں سے کسی 4 کے جواب 2 یا 3 جملوں میں لکھیے، اس کے 8 مارکس ہے۔ نمبر 21، روپا نے رقت آمیز لہجے میں کاکی سے کیا کہا؟ جواب، روپا نے جب کاکی کو لوگوں کا چھوڑا جھوٹا کھاتے ہوئے دیکھا تو تھال میں سب چیزیں سجا کر لے آئی اور کاکی کے سامنے تھال رکھتے ہوئے کہا، کاکی اٹھو، کھانا کھا لو، مجھ سے آج بڑی بھول ہوئی، برا نہ ماننا، پرماتما سے دعا کرو کہ میری خطا معاف کرے۔ پرماتما سے دعا کرو۔ اس کے بعد کوشچن نمبر 22 سے دیکھیے، احمد شاہ بخاری نے منٹو سے کیا کہا اور منٹو نے کیا جواب دیا؟ جواب، ایک دفعہ احمد شاہ بخاری نے منٹو سے کہا، دیکھو منٹو، میں تمہیں اپنے بیٹے جیسا سمجھتا ہوں، اور منٹو نے جھلا کر جواب دیا، مگر میں آپ کو اپنا باپ نہیں سمجھتا۔ سوال نمبر 23، سوشل میڈیا کو جمہوریت کا 5واں ستون کس لیے کہا گیا ہے؟ جواب، روایتی میڈیا کو اگر جمہوریت کا 4تھا ستون تسلیم کر لیا گیا ہے تو سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس نے جس طرح عام لوگوں کو اپنی بات رکھنے کی طاقت دی ہے، اسی کے ذریعے لوگ جس طرح آپس میں جڑ رہے ہیں، ایک نئی سوچ اور نئی دنیا بن رہی ہے، اور عوام کو سماج میں پھیلی بدعنوانیوں اور بد نظمی کے خلاف بیدار کر رہی ہے۔ اس بنا پر اس کو جمہوریت کا 5واں ستون کہتے ہیں۔ سوال نمبر 24، یہ دیکھیے سوال نمبر 24، ادب وہ تحریر ہوتی ہے جس سوال کیا ہے، ادب کس طرح کی تحریر کو کہتے ہیں؟ جواب، ادب وہ بہترین تحریر ہوتی ہے جسے انسان ضائع کرنا پسند نہیں کرتا بلکہ سینے سے لگائے رہتا ہے۔ ادب چھپی ہوئی وہ تحریر ہے جو انسانی جذبات، خیالات اور احساسات کو بہترین انداز میں لکھی گئی ہو، جسے ہر انسان بار بار پڑھنا اور سننا پسند کرتا ہے۔ سوال نمبر 25، دولت کے چھینکنے پر میر صاحب نے کیا کہا؟ جواب، دولت کے چھینکنے پر میر صاحب نے کہا، بھائی مرزا ذرا بیٹھ جاؤ، شگون خراب ہو گیا، ایک ایک پان کھا لو پھر چلیں، اس بدتمیز کو دیکھو، اس وقت بدشگونی سوچتی تھی۔ سوال نمبر 26، غالب نے کن غموں کا ذکر کیا؟ جواب، غالب نے جن غموں کا ذکر اپنے مکتوب میں کیا وہ یہ ہیں: غم مرگ، غم فراق، غم رزق، غم عزت، غم مرگ حقیقی۔ یہ دیکھنا کہ اغنیا کی اولادیں بھیک مانگ رہی ہیں، جس کا دیکھنا خود اپنے آپ میں ایک غم ہے، جس کو دیکھنے کے لیے آدمی کو جگر چاہیے۔ یہ سیکشن با کا کوشچن نمبر 12 ہے، دیکھیں، مندرجہ ذیل میں سے کسی 5 کے جواب 2 یا 3 جملوں میں لکھیے، یہ بھی 8 مارکس کی ہے۔ شاعر اللہ سے کن راستوں پر چلنے کی دعا مانگ رہا ہے؟ شاعر اللہ سے سیدھے راستے پر چلنے کی دعا مانگ رہا ہے۔ اسلام کے چمکتے ہوئے تارے کا نکلنا کب ممکن ہے؟ اسلام کے چمکتے ہوئے تارے کا نکلنا اس وقت ممکن ہے جب مسلمانوں میں جذبہ شہادت کا حوصلہ اور شوق دوبارہ پیدا ہو۔ اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 29، عورت کس کی شان ہے اور جان ہے؟ جواب، عورت حیا، حرمت، مہر و وفا کی شان ہے تو حسن شباب اور ادا کی جان ہے۔ سوال نمبر 30، حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پر کس طرح ماتم کیا؟ جواب، حضرت زینب نے اپنے سر کو کھول دیا، سر سے چادر ہٹا دی اور امام حسین کی بے سر لاشے سے لپٹ کر کہا، اے ابن علی و فاطمہ، آپ ہمیں کس کے حوالے کیے جاتے ہو؟ ہمارے محرم آپ ہو، آپ آؤ اور ہمیں حرمت دو، ہمارے سر ڈھانک دو اور ہمیں سہارا دو۔ کوشچن نمبر 31،
बचपन में नींद कब आती थी और आंखें कब खुलती थी? जवाब, बचपन में अम्मी की हिदायत के मुताबिक कलमा पढ़ते नींद आ जाती थी और सुबह होते ही आंख खुल जाती थी। सवाल नंबर 32, श्री बसेश्वर के मुताबिक गोडला सिंगम्मा किससे शाद रहते थे? जवाब, श्री बसेश्वर के मुताबिक झूठ न बोलने वाले, चोरी न करने वाले, बिला वजह किसी का खून न बहाने वाले, दूसरे को घमंडू गुस्से से न देखने वाले, किसी को हकीर न समझने वाले, किसी की गिबत न करने वाले, किसी को बुरा भला न कहने वाले से कोडला संगम्मा शाद रहते थे। शाद माने खुश रहते थे। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर जिम, मंदरजे झैल में से किसी एक का जवाब 2 या 3 जुमलों में लिखिए। जी, इसका जवाब भी आप थोड़ा तलाश कर लें और ये क्वेश्चन का जवाब भी आप तलाश करके लिखें। इसका मुझे नहीं मालूम है, अगर आपको मालूम हो तो कमेंट में आप खुद इसका जवाब लिखें, या आप अपने उस्ताद मोहतरम से पूछ सकते हैं। उसके बाद ये तीसरा हिस्सा है, देखिए अलिफ, इनमें से किसी 3 सवाल के जवाब 5 या 7 जुमलों में लिखिए। 8 मार्क्स से इसके। मजमून निगार ने किनकी मिसालों के जरिए साबित किया है कि टीपू ने हिंदुओं को पूजा पाठ की मुकम्मल आजादी दी थी? तो ये इसका जवाब है, देखें जवाबात थोड़े इसमें बड़े हैं, आप इसको पढ़ लें अच्छी तरह। क्वेश्चन नंबर 36, फरागत के मुयस्सर वक्त को गनीमत जानकर इंसान को क्या करने की तलकीन की गई? जवाब, मजमून निगार के मुताबिक फरागत का जो वक्त मुयस्सर है उसे गनीमत जानना चाहिए, क्योंकि उस वक्त ना खाने कमाने की फिक्र है, ना कपड़े की सोच है। जो कुछ हम सीखते हैं और हासिल करते हैं, जो कुछ बन पड़े कर लें, लग लपेट कर जल्द जल्द सीख ले, ताकि यही आइंदा हमारे काम आए, वरना फिर कहाँ हम और ये फरागत के औकात। जब वक्त हाथ से निकल गया तो सर पर हाथ रखकर रोएंगे तो हमारा कुछ फायदा ना होगा और ना हमारा पछताना काम आएगा। बहुत अफसोस करना भी हमारे कुछ काम ना आएगा, क्योंकि लड़कपन जो तने और बोने का वक्त है, और जो जवानी और पीरी का फसल की काटने का वक्त है। इसलिए वक्त की कदरदानी करें और जो कुछ सीखना है सीख लेना चाहिए। उसके बाद और एक क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर 37, फारूकी साहब ने अपने कलमी रियाजत की इब्तिदा से मुतालिक क्या बताया है? यहां इसका जवाब है, देखिए आपने कहा कि आपने अपनी कलमी रियाजत 7 साल की उम्र से शुरू की। उन्होंने अपना पहला मिसरा 7 साल की उम्र में लिखा। आपके खानदान में कोई शायर, नक्काद या अफसाना निगार नहीं था, इसलिए आपके अंदर शदीद ख्वाहिश थी कि वो कुछ सब कुछ बने। छोटी उम्र में ही आपने उर्दू शुआरा की एक फहरिस्त बनाई थी, जिसमें अपने ख्याल में उनकी बुनियादी खसूसियात का जिक्र किया था। इससे पहले आपने किसी रिसाले उर्दू मरसिए के बारे में मजमून पढ़ा, फिर भी उसमें इधर उधर से कुछ और मवाद जोड़कर अपना मजमून लिख डाला। इस तरह आपको उर्दू लिखने की अदब उर्दू के अदीब बन गए। इस तरह आप उर्दू के अदीब बन गए। उसके बाद और एक क्वेश्चन है, देखिए 38, कुर्सी के मुख्तलिफ अनवा व अक़साम की समाजी हैसियत पर तबसरा करें। ये इस सवाल का जवाब भी मुझे नहीं मिल सका, मैं माजरत चाहूंगा। आप इसका जवाब तलाश करके लिखें और मुझे बताएं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 39 है, काकी उठो मैं पूरिया लाई हूं। ये सवाल नंबर 12 है, देखिए किसी 2 जुमले की हवाला मतन वजाहत करें। हवाला भी देना है कौन से लेसन की है। ये जवाब है, देखिए ये जुमला प्रेमचंद के लिखे अफसाना बूढ़ी काकी से लिया गया है। जवाब देखिए, तशरीह यहां से शुरू है। रूपा ने जुमला उस वक्त रूपा ने जुमला उस वक्त कहा जब उसने दिन भर की भूखी काकी को झूठे पतलों पूरियों के टुकड़े चुन चुन कर खाते देखा। वो इस खौफ से कांप गए कि एक ब्राह्मण बुढ़िया दूसरों के झूठे पटल से खा रही है, और खुद को उसका जिम्मेदार मानकर उसने ईश्वर से रहम की पनाह मांगी थी
اور بوڑھی کاکی کے لیے برتن سجا کر لے آئی اور کہا کاکی اٹھو میں پوریاں لائی ہوں. اس کے بعد اور ایک کوشچن ہے دیکھیے کوشچن نمبر 40. معاوضہ میں اس لیے لیتا تھا کہ مجھے پیسوں کی ضرورت تھی. اس کا جواب دیکھیے. یہ جملہ سعادت حسن منٹو کے خاکے سے لیا گیا ہے. خاکہ نگار شاہد دہلوی ہے جو ساقی کے ایڈیٹر تھے. منٹو نے منٹو ان کے ساقی ماہنامے میں لکھتے تھے. جب منٹو کو دلی کے ریڈیو میں نوکری مل گئی تو انہوں نے شاہد دہلوی سے کہا میں آپ سے پیسے نہیں لوں گا. شاید استفسار پر انہوں نے یہ جملہ کہا. اس کے بعد کوشچن نمبر 41 سے دیکھیں. ورنہ چور مجھے بھی لا کر لے جاتا. جواب. یہ جملہ ابراہیم جلیس کے مضمون زیور کا چکر سے لیا گیا ہے. یہ جملہ ملا نصیر الدین نے اس وقت کہا جب ایک چوران کے گھر میں ایک چور ان کے گھر میں داخل ہوا اور ان کا کوٹ چرا کر لے گیا. جب ملا نصیر الدین کو صبح ان کے کوٹ چوری ہونے کا پتہ چلا تو انہوں نے شب لوگوں کے سامنے خدا کا شکر ادا کیا. پروردگار تیرا بہت شکریہ ہے کہ میں اس وقت اپنے کوٹ کو پہنے ہوئے نہیں تھا ورنہ چور مجھے بھی چرا کر لے جاتا. سوال نمبر 42. اے تو وہ امام سامعین باندھو اور ذرا سا دہی چکھ لو. جواب. یہ جملہ شوکت تھانوی نے لکھے ہوئے ڈرامے خدا حافظ سے لیا گیا ہے. اس جملے کو کہنے والے میر صاحب کی بیگم تھی. یہ جملہ انہوں نے میرے صاحب سے اس وقت کہا جب وہ سفر سے نکلی تھی اور اجازت کے لیے بیگم صاحبہ کے پاس آئے تو بیگم صاحبہ نے کہا. یہ جملہ کہہ کر سب گھروں سے آئے ہوئے امام سامعین باندھنا شروع کر دیے. اس کے بعد دیکھیں آپ تیسرا حصہ ہے. یہ حصہ جیم. الف. کسی ایک نظم کا خلاصہ لکھے. یہ 4 مارکس ہے. اور وہ نظم کون کون سے؟ مثنوی گلزار نسیم، اے شریف انسانوں، ترانے کرناٹک. یہ 3 پوئم بھی سیٹ اے سیٹ بی یعنی ماڈل کوشچن پیپر 1 اور ماڈل کوشچن پیپر 2 میں مکمل وضاحت کے ساتھ آگے ہیں. آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں یا آپ اپنی طرف سے پڑھ لیں. اس کے بعد اے شریف انسانوں ہے. اے شریف انسانوں. اس کے بعد پوئم کی سمری ہے. یہ آپ اس کو پڑھ لیں اچھی طرح. کے بعد اس کے بعد دیکھیں یہاں پر ذیل میں دیے کسی 4 اشعار کی تشریح کیجیے. یہ بھی 8 مارکس کی ہے. ذیل میں دیے کسی 4 اشعار کی تشریح کیجیے. نمبر 1. سب کام آپس میں سونپ کے حق کو نہ جنت ہو. یہ تمام مقصد گفت و شنید یہاں. یہی وجہ ہے تو مجھے کھوئے گا پڑے پھرے گا ہاتھ رکھے کمر پر. یہ پورے اشعار ہیں. دیکھیے آپ اس کو پڑھیں. اشعار کا حوالہ دیتے ہوئے اس کی تشریح کرنا ہے. یہ ہے دیکھیے سوال نمبر 45. کس آسانی سے وہ ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑ دیتا ہے. خوشی سے بولنا جس کا معمول بن جائے. یہ پورے اشعار ہیں. دیکھیے اس کے جوابات آ رہے ہیں. جوابات کے ساتھ اشعار بھی لکھے ہوئے رہتے ہیں. آپ اس وقت پڑھ لیں. کس آسانی سے وہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتا ہے. خوشی سے بولنا جس شخص کا معمول ہے. عدم ہر مسئلہ دل کا سلجھ سکتا ہے خوبی سے. خرد انسان کی تھوڑی سی عقل مگر لائے. تشریح. اس خطے میں عدم نے بڑی نصیحت آموز کہی ہے. وہ کہتا ہے کہ انسان ذرا عقل سے کام لے اور مشکل مسئلہ بڑی خوبی سے سلجھا سکتا ہے.
اور بڑی آسانی سے وہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ سکتا ہے، شرط یہ کہ اپنی خوشی سے بولنے کا ہنر آ جائے۔ جو انسان خوبیوں کو ہنر سیکھتا ہے وہ دنیا میں کامیاب ہوتا ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ شعر دیکھیے، اب میرے کارواں سے وہ سوز و درو ملے، بھٹکے ہوئے جاں کو امن و سکون ملے۔ یہاں پہ اس کی تشریح ہے، اب میرے کارواں سے وہ سوز و دروں سے ملے، بھٹکے ہوئے جامن کو امن و سکون ملے، بیدار قافلہ ہے مگر تازہ نہیں، ان منتشر صفوں کو خبر ملے۔ تشریح، عزیز بلگامی نے اپنے اس خطے میں دعائیہ انداز اختیار کیا اور کہتے ہیں کہ پھر سے ہماری قوم کو میرے کارواں سے وہی سوز سوز درو ملے جو بھٹکے ہوئوں کو سکون کی جگہ عطا کرے۔ امن کا پیغام دینے والی یہ قوم منتشر ہو کر صفوں میں بڑھ گئی، وہ قوم پھر سے بیدار اور تازہ دم ہو جائے اور ان کی رگوں میں وہ تازہ خون پھر سے دوڑنے لگے جس سے انسانیت اور اسلام کا بول بالا ہو۔ اس کے بعد حصہ ڈال شروع ہو رہا، دیکھیں، ذیل میں سے کسی چار محاورات کو جملوں میں استعمال کرے۔ آگ بگولا ہونا، دبے پاؤں نکلنا، پیچ و تاب کھانا، چشم برا ہونا، جادو سر چڑھ کر بولنا، 9 2 11 ہونا۔ یہاں پہ جوابات ہے، دیکھیں، آگ بگولا ہونا، گھر کے بات باہر نکل گئی تو دادا جان آگ بگولا ہو گئے۔ نمبر 2، دبے پاؤں نکلنا، چپکے سے نکل جانا۔ نمبر 3، پیچ و تاب کھانا، مضطرب رہنا، بے قرار رہنا، بے چین ہونا۔ چشم براہ، انتظار کرنا۔ جادو سر چڑھ کر بولنا، ہندوستان میں مودی کا جادو سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ 9 2 11 ہونا، لوگوں کو دھوکہ دے کر 9 2 11 ہونا آج کل کی عام بات ہے۔ ان میں سے کسی ایک کی ماں مثال تعریف کیجیے۔ تجاہل عارفانہ، صنعت تکرار۔ صنعت تکرار اس سے پہلے بھی آگے تھے، اب دیکھ سکتے ہیں تجاہل عارفانہ پڑھیں گے ہم۔ تجاہل عارفانہ، اصطلاح میں تجاہل عارفانہ کہتے ہیں اس صنعت کا نام ہے، تجاہل عارفانہ اس صنعت کا نام ہے جس میں کسی چیز کو جاننے کے باوجود اس سے اپنی لا علمی یا ناواقفیت کا اظہار کیا جائے، یعنی کسی بات کو جان کر بھی کسی وجہ سے اس سے انجان بن جانا۔ مثال کے طور پر مرزا اسد اللہ خان غالب مندرجہ ذیل شعر میں خود کے بارے میں اپنی لا علمی کا اظہار کیا ہے، اس انداز میں کرتے ہیں۔ پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے، کوئی بتا دے کہ ہم بھلا کون ہیں، کہ کوئی بتائے کہ ہم بتلائیں کیا۔ یہ ہے تجاہل عارفانہ۔ اس کے بعد یہ دیکھیں صنعت تکرار، کسی کام میں ایسے الفاظ لائیں جن کے تکرار سے کلام میں زور اور حسن پیدا ہو جائے، جیسے روتے روتے کون سویا خاک پر، ہنستے ہنستے کس کا جھولا رہ گیا۔ اس کے بعد دیکھیے اپنے وارڈ کاؤنسلر کی خدمت میں ایک درخواست لکھیے جس میں آپ اپنے محلے کا ایک ذمہ دار فرد ہونے کے ثبوت دیتے ہوئے کالونی میں پانی کی قلت کو دور کرنے کے لیے بورڈ ویل ڈالنے کی طرف توجہ دلائیں۔ یہ ہے دیکھیے جواب اس کا۔ محترم ڈسٹرکٹ کاؤنسلر صاحب، میں آپ سے درخواست گزار ہوں کہ ہمارے محلے میں پانی کی شدید کمی ہو رہی ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ شدید مشکلات کے سامنے کا شکار ہے۔ ہمارے محلے میں پانی مناسب بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے لوگ پینے کے پانی سے محروم ہیں۔ محلے میں روزانہ پانی کی قلت اور بندش کی شکایت آتی رہتی ہے، اس مسئلے سے کوئی مستقل حل نہیں ہو سکا۔ اس مسئلے کو صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے میں درخواست دیتا ہوں کہ آپ ہمارے محلے میں پانی کی فراہمی اور فوری اقدامات کریں اور تاکہ کوئی کمی دور ہونے کے لیے ضروری وسائل فراہم کر سکے۔ اس کے بعد میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہماری اس درخواست پر جلد غور کریں گے اور مسئلے کو حل کرنے کے لیے جلدی کارروائی کریں گے۔ آپ کا منتظر رہوں گا۔ شکریہ۔ آپ کا نام، آپ کا پتہ اور تاریخ لکھنا ہے یہاں پہ۔ اس کے بعد دیکھیے
दर्ज झेल जुमलों का अंग्रेजी या कंट्रा जबान में तर्जुमा कीजिए। नंबर 1, उर्दू हमारी मादरी जबान है। नंबर 2, काम इबादत है। नंबर 3, रोजाना एक सेब डॉक्टर से दूर रखना। नंबर 6, रोजाना जिंदगी जिंदगी खुशियों और गमों से भरी हुई हो। देखिए यहाँ पे इसके जवाब है। उर्दू हमारी मादरी जबान है। उर्दू इज अवर मदर टंग। काम इबादत है। वर्क इज वर्शिप। रोजाना एक सेब डॉक्टर से रुजू रखता है। इसमें थोड़ा तलफ़ुज़ की शायद कमी है, आप अपनी तरफ से बाहर मालूम कर लें लेक्चरर से, किसी सर से। नंबर 4, जिंदगी खुशियों और गमों से भरी हुई है। लाइफ इज स्टिल विथ जॉय एंड सॉरोस। तो ये था आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर नंबर 3। इसी तरह मॉडल क्वेश्चन नंबर 1, मॉडल क्वेश्चन नंबर 2 और 3 तीनों के वीडियो अपलोड किए गए हैं। आपसे गुजारिश है कि आप सारे वीडियोस देखें और सारे वीडियोस की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद रहेगी।